सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। आज बड़ा अहम मौजू है और बात करेंगे हाफिज साहब पे, लेकिन वो वाले हाफिज साहब नहीं जिनके मतलब आप सोच रहे हैं। एक और हाफिज की आपको कहानी सुनाएंगे, उसकी तस्वीर भी बोर्ड पे लगा देंगे। लेकिन उससे पहले एक कमेंट्स आए थे, किसी ने लिखा था कि मुबारक साहब आप तो किसी दूसरे मुल्क में रहते और आपकी वजह से हमारे लिए मुश्किलात होती है। तो सर बेशुमार सोशल मीडिया के चैनल है और सारा मलबा मेरे ऊपर डाल दें आप, ये भी मेरा ख्याल नाइंसाफ़ी है। यहीं आपने अदल का जनाजा निकाल दिया। ज़रा सोशल मीडिया जाके चेक करें और वहाँ पे आपको पता चलेगा। मैं तो सच और हक़ की आवाज़ के लिए तवज्जो दिलाता हूँ, लेकिन वहाँ पे तो झूठ के पलंदे निकले हुए। शायद आपके भी ज़मीर मुर्दा हो चुके हैं वहाँ पे रह के, और आप भी झूठ सुनने के आदी हो चुके हैं। और यही वो झूठ है जिसकी वजह से आज कौम की, माशरे की, मुल्क की बर्बादी आप सब के सामने है। अगर हमारे बड़ों ने इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई होती और उनको बताया था जनाब आप गलत रास्ते पे जा रहे, तो शायद ये जो तकलीफ़ें आज की दुनिया में, तरक्की याफ्ता दुनिया में पाकिस्तानी कौम को उठानी पड़ रही है, ना उठानी पड़े। इसलिए मेरा ख़्याल है कि हमारा तो चैनल 4-5 साल से शुरू हुआ है। ये तो पाकिस्तान के हालात तो 50 साल से या 75 साल से आप कह सकते हैं ख़राब है। अब मेरी बात आपको समझ आ गई होगी। अच्छा, हाफ़िज़ पाकिस्तान में हाफ़िज़, हाजी, इस तरह के लक़ब जिन लोगों को दिए जाते हैं, कई तो खुश होते हैं कि मुझे हाजी कहा जाए, कई खुश होते हैं कि मुझे हाफ़िज़ कहा जाए। होता ये है कि उनकी जी इज़्ज़त में इज़ाफ़ा हो जाता है। वो समझते हैं कि इस तरह के लफ़्ज़ बोलेंगे तो फ़र्क ये पड़ेगा कि लोग उनके माइंड चेंज हो जाएंगे कि यार ये हाजी बंदा है और ये कोई ऐसा काम नहीं डालेगा, या ये हाफ़िज़ है ये ऐसा काम नहीं डालेगा। मगर हमारे सिस्टम में कुछ और है। ये जो बताते हैं ना आगे कुरान मजीद की आयत पढ़ पढ़ के लोग नाम क्या लेना, आपको भी बताइए। इनको इसके तर्जुमे का नहीं पता। इनको तर्जुमे के साथ साथ ये चीज़ें भी नहीं समझ आती कि जो तर्जुमा है उसकी जो तशरीह है वो क्या है। ये एक सबसे बड़ा पाकिस्तानी कौम के लिए इस वक्त मेरा ख्याल है कि अगर आप कहें तो जो जहालत का दौर है उसके अंदर जाना, जिस तरह के हालात आपने देखे मुख्तलिफ शहरों में, हर जगह पे जहालत है। उसकी वजह यही है कि ये चीज़ें नहीं समझ पाए, और इन्हीं चीज़ों के ना समझने की वजह से जो हाफ़िज़ हो या हाजी हो वो अंदर से क्या है। इसी तरह ही है, किसी कौवे को वाइट कलर कर दिया जाए तो वो समझे कि मैं पता नहीं वो बगला है, क्या होता है वो हुआ। ऐसी बात नहीं। इनके अंदर के जो जानवर होते हैं, जो भेड़िए होते हैं, वो इन चीज़ों के नाम इस्तेमाल करके लोगों की बच्चियों के साथ, बच्चों के साथ या कौम के साथ जो भी इनके काबू में आ जाए उसका ऐसा हशर नशर कर देते, जो भी वाक़या मैं बताने लगा हूँ उसके बाद आपको अंदाज़ा हो जाएगा। और इनके दिल में रहम नहीं होता। इनके दिल में रहम इसलिए नहीं होता कि इनके ज़हन में होता है कि जो दूसरे लोग हैं वो हमसे कम अक्ल वाले हैं और हमारे पास अक्ल ज़्यादा है, और उस अक्ल से लोगों को फिर बेवकूफ़ बनाते हैं। हालांकि अगर मेरे से पूछे तो ये सबसे बड़े बेवकूफ़ होते हैं। हुआ ये है जी, ये इस्लामाबाद का वाक़या है। कुरान मजीद पढ़ रही थी लड़की हाफ़िज़ साहब के पास, इमाम साहब, और फिर हाफ़िज़ साहब क्योंकि वहाँ पे ज़ाहिर है अकेले थे और लड़की थी, इन्होंने जनाब उसके साथ ज़्यादती करनी शुरू कर दी और ज़बरदस्ती। और वो लड़की खून में लथपथ, चीखों पुकार की आवाज़ सुन के जब वहाँ पे कुछ लोग पहुँचे तो हाफ़िज़ साहब उसके साथ नज़र आ रहा था कि ज़्यादती कर रहे हैं। और फिर वो लड़की को हमारा जिस तरह भी हॉस्पिटल पहुँचाया, और फिर हाफ़िज़, जो मैं अभी जिन हाफ़िज़ की बात कर रहा हूँ, इनको पुलिस के हवाले किया। वो तस्वीर आप ऊपर देख रहे। अब दूसरे हाफ़िज़, हाजी, मौलवी, उलमा, मुफ्ती, पीर, ये सारे इसको छुड़ाने जाएंगे क्योंकि सबका धंधा एक है।
سب کا دھندا ایک ہی ہے. بس اگر ان کا یہ دھندا نہ ہو تو آج جو معاشرہ ہمارا جس بربادی سے گزر رہا ہے کافی کچھ تبدیل ہو چکا تھا. پچھلے دنوں آپ نے دیکھا وہ اعتکاف پہ بیٹھا ہوا تھا بچہ کوئی، وہاں پہ بھی اس کو نہیں چھوڑا. اور پھر آپ سب کے علم میں یہ ہے کہ اس کے خلاف نہ کسی کا ضمیر جاگتا ہے، نہ کسی کا وہ جذبات مجروح ہوتے ہیں. جذبات تو وجہ یہ ہے کہ اس چیز کو ہم معمولی کیس سمجھتے ہیں، اس کو ہم نارمل سمجھتے ہیں کہ یہ تو ہر گھر میں اس طرح کے واقعات جو ہے وہ کوئی نہ کوئی کیس آ جاتا ہے. کبھی کسی بچے کا آ جاتا ہے. ظاہر ہے 60,000 مدرسے کے پتہ نہیں کتنے ہیں وہاں پہ، اور وہاں پہ جو لوگ پڑھ رہے ہیں تو وہاں پہ جو آپ کو اس طرح کی روز خبر ملے گی تو کیا کریں گے آپ اس خبر کو؟ کیا کریں گے جب آپ کو نہ انصاف ملے گا، نہ عدل کا نام و نشان ہوگا؟ میں خالی دیکھ رہا تھا وہ جو پارٹی پہ چھاپا پڑا تھا، وہاں پہ جج صاحب نے ان پولیس والوں کو کہا جناب ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے. انہوں نے ان کی ویڈیو بنائی، ان کی ٹنڈے شنڈے کرا کے ویڈیو اپلوڈ کی. تو ایس ایچ او اور وہ عملہ اس میں کوئی خواتین بھی ہے جو بھی ان کے متعلق کل جی لاہور عدالت نے کہا جی یہ ایسا کیوں ہوا؟ امیروں کے بچے ان کے ساتھ یہ ظلم کیوں ہوا؟ یہ یاشی پٹھے ہیں، ان کو ڈانس مانس کرنے دو، یہ قوم کا سرمایہ یہ تباہ ہوگا تو ظاہر پھر ہی ہمارے جو بچے جن کو ہم تھوڑا چینج ماحول کے لیے دوسرے ممالک میں بھیج دیتے ہیں وہ آ کے ان کے اوپر حکومت کریں گے. اگر ان کا بیڑا گرک نہیں ہوگا اور وہاں پہ شراب شباب زنا جو مرضی کریں. جج نے کہا آپ نے ویڈیو کیوں بنائی؟ ہاں اگر یہ نماز پڑھ رہے ہوتے اور وہاں پہ پھر آپ کو آواز آ جاتی کہ اندر سے کوئی قرآن کی یا نماز کی آواز آ رہی ہے تو وہاں پہ آپ چھاپا مارتے تو آپ کو 1-2 میڈل اور لگ جانے تھے، بلے بلے ہو جانی تھی، کیونکہ آپ نے تحفظ ختم نبوت کا دفاع کیا. آپ عاشق رسول ہیں، مگر یہ جو کام آپ نے کیا یہ زیب نہیں دیتا ایک عاشق رسول کو. یہ بچے ہیں ان کو یشی کرنے دو. یہ معاشرے کی حالت ہو چکی اس کی. جج جو ہے اس کے بھی فیصلے دیکھے، عدالتوں میں جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ کس طرح وہاں تک پہنچتے ہیں، میرا خیال یہ بتانے کی آپ کو ضرورت ہے. تو یہاں ایک اور بھی سوال اٹھتا ہے کہ یہ کل سے ہمارے جو بڑے حافظ، اچھا حافظوں کے معیار ہوتے ہیں، ایک چھوٹا حافظ ہوتا ہے، ایک بڑا ہوتا ہے، ایک بگ، ایسے بڑے بڑے ان کے وہ ہوتے ہیں. اور یہ عہدے اسی طرح بڑھتے ہیں جس کے پاس جتنی طاقت ہوتی ہے. تعلیم کی وجہ سے نہیں بڑھتے کہ اس کے بعد تعلیم ہے اور اس کے پاس جناب اس وجہ سے اس کو حافظ کہا جائے گا، طاقت ہے. تو کل کی جناب اپنے بڑے حافظ صاحب کی بھی شامت آئی ہوئی ہے کہ میرے سے پوچھے سوشل میڈیا پہ انہوں نے مختلف سوالات لوگوں نے کیے ہیں، مریم کے اوپر بھی سوال اٹھایا ہے، اور پھر انہوں نے یہ بھی مسالے دیے ہے کہ ہم اپنے بچوں کو کہانیاں جنرل یحییٰ کی سنائیں گے، پھر آپ کی سنائیں گے، پھر یہ جو ابھی قمر جاوید باجوہ اس کی سنائیں گے، پھر یہ بتائیں گے کہ جس طرح آپ خواتین کو ننگا کر کے ویڈیو بناتے رہے اس کی کہانیاں سنائیں گے. پھر ہم نے جو 90,000 پتلونیں چھوڑی تھی اس کی کہانیاں ہم سناتے ہیں اپنے بچوں کو. اس طرح کی ہم یہی سنائیں گے اور کیا سنائیں گے؟ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ یورپ کی کہانیاں سنانی شروع کر دیں کہ جرمنی نے بڑی ترقی کی، جاپان تباہ ہو چکا تھا، وہ دوبارہ پاؤں پہ کھڑا ہو گیا، وہاں پہ جھوٹ نہیں بولتے، وہاں پہ ایمانداری ہے اور وہ زبردست طریقے کے ساتھ ترقی کی راہ میں. ہم نے یہی کہانیاں سنانی جو آپ سب کے علم میں. میرا خیال ہے کہ کبھی ہم ان کو بتائیں گے کہ جناب عمران خان کی گورنمنٹ تھی، اس کو رات 12 بجے ہم نے فارغ کیا، یہ کہانی ہوگی. پھر یہ کہانی ہوگی کہ ہم نے، اور بے شمار کہانیاں، آپ کون کون سی کہانی کا نام لو. تو اپنے گلے میں خود ہی یہ مصیبت ڈال لیتے ہیں. پہلے ان کو وہ عمران خان ٹھیک کہتا تھا، ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، دوسرا یہ وہ بھی نہیں استعمال کرتے، باقی سمجھ گیا ہوں. تو یہ پاکستان کے جو حالات بن چکے ہیں، وہاں پہ جس طرح بچیوں اور بچوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، اس کے بعد وہاں پہ کیا دیکھتے ہیں؟ کیا تبدیلی آئے گی؟ آپ کے خیال میں کیا تبدیلی آئے؟ کچھ ہو سکتی تبدیلی؟ مجھے بتائیے.
यहाँ के हाफिज हाजी इस तरह के कामों में मुलव्वस हों। वहाँ पे आप देख रहे हैं कि उस माशरे में ये तकरीरें करके, ये जज्बाती बातें करके उन लोगों को अब सोशल मीडिया पे भी लाया जा रहा है कि आके बताओ बड़ा कामयाब रहा वो प्रोग्राम, ये हुआ वो हुआ, और अब जैली सिस्टम फिर चला दिया गया। बड़ी रकम पाकिस्तान में आ रही है, जो बिनूने मुल्क पाकिस्तानी है उन्होंने अंबार लगा दिए। फिर IMF से माजरत कर लो, भी हमें नहीं पैसे चाहिए भाई, हमारे पैसे आ रहे हैं तो हमें किसी बैंक से पैसे नहीं अब चाहिए। ये ऐलान करें ना आके कि हमारे जो दूसरे ममालिक में पाकिस्तानी रह रहे हैं वो लंबी लंबी रकमें भेज रहे हैं, हमारे से तो संभाली नहीं जा रही। तो मेरा ख्याल है ये बड़ा अच्छा मौका है। जिन लोगों को वहाँ पे बुलाया गया था, कोई स्पेन में टैक्सी चला रहा है, कोई हॉलैंड में कार वॉश कर रहा है, कोई इंग्लैंड में वो डिलीवरी का काम कर रहा है, तो ये सरमाया लेके आएंगे, ये रकमें लेके आएंगे। वो 2-2, 3-3 हज़ार पाउंड 4-4 उन पर खर्च किया और एक जैली सिस्टम के जरिए, जिस तरह आपको भी पता हमारे पास ये तो क्वालिटी है ना, ये तो आपको माननी पड़ेगी। उस जैली सिस्टम के ज़रिए हमने लोगों को बताया कि बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम था, खूब पिकनिक मनाई, खूब तकरीरें की, ये हुआ वो हुआ, सब कुछ आप बताएं। और ये सरमायाकारी मैंने वो मशवरा आपको दे दी। मैं सिर्फ ये आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो ख़त्म नबूवत के मुजाहिद हैं इनसे बचें, ये जो आशिक़ रसूल हैं इनसे बचें। अपने बच्चों को बच्चियों को ऑनलाइन कुरान मजीद की तरफ तवज्जो दें, क्योंकि आप तो पढ़े लिखे नहीं हैं। और ख़वातीन से ही कुरान मजीद पढ़े, और बच्चों को भी ख़वातीन से ही कुरान मजीद पढ़ने के लिए मैं तरजीह दूँगा। ये मुझे यूरोप में लिखते रहते यहाँ पे, तो वहाँ पाकिस्तान क्यों नहीं ये लोग पढ़ाते कुरान मजीद? क्योंकि यहाँ उनको पता होता है डॉलर मिलने से ज़्यादा पाउंड मिलने, तो सस्ते रेट में भी आप पढ़ा दें, चलो शायद किसी का भला हो जाए। और जब आप लड़कियों से भी पढ़ें कुरान मजीद, उन पे भी नज़र रखें बच्चों को, ये नहीं कि अकेला छोड़ दे बच्चियों को, बच्चों को। इनमें भी गैंग बने हुए हैं, माफिया बहुत बड़ी। अब ये हाजी साहब, ये जो हाफिज साहब हैं, छोटे हाफिज साहब, आपका ध्यान बड़े हाफिज की तरफ ही जाता है। इनको देखते कितनी सजा होती है, कितने दिन ये जेल में रहते हैं। ये ख़त्म नबूवत के मुजाहिद आशिक़ रसूल, वो किधर की तहरीक लबैक, हो सकता है इसका भी तल्लुक उससे ही हो। खैर, चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ, ताकि और भी प्रोग्राम सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, यूरोप की कुछ ख़बरें आपको बता देते हैं कि क्या चल रहा है। सबसे पहले इंग्लैंड, यूरोप से पिछले 3-4 माह में हज़ारों लोग जो हैं वो इंग्लैंड में पहुँचे, और यहाँ पे उन्होंने सियासी पनाह के केस वगैरह जो है वो भी करवाने की कोशिश की जा रही है। और इस वक्त ये छोटी कश्तियों पे आए हैं फ्रांस से। जो लोग बाई रोड जाते हैं उनको पता है कि किस तरह वहाँ से ये बॉर्डर क्रॉस करते हैं, और कई ट्रॉलों के ज़रिए यहाँ पे आए हैं। वहाँ पे इंग्लैंड की तरफ जो ब्रिटिश एजेंसी है, कस्टम वाले, वो मुख्तलिफ ट्रॉले रोक के वहाँ पे चेक भी करते हैं, और उनके पास जदीद मशीनरी भी है। मगर उसके बावजूद हज़ारों की तादाद में यहाँ पे लोग पहुँच के हैरानगी की बात है। और इसकी वजह जो बताई जा रही है कि यूरोप में सख्ती होने की वजह से और लोगों के केस जो है वो रिजेक्ट होते हैं, तो किसी यूरोप के दूसरे मुल्क में जाएं तो वहाँ पे केस नहीं होता, और फिर इंग्लैंड जो है यूरोपियन यूनियन का हिस्सा नहीं रहा, और लोग यहाँ का रुख कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ किसी तरह सेटल हो जाए। दूसरा ये कि इंग्लैंड में भी तेज़ी से पुलिस ने छापे मारने शुरू कर दिए हैं। लास्ट वीक मुझे याद है कि जिस एरिए से मैं गुजर रहा था वहाँ भी कार वॉश और रेस्टोरेंट जो थे वहाँ पे पुलिस के छापे थे, और लोगों को पकड़ दकड़ के चेक कर रहे थे। कल इसी तरह एक और जगह मैंने देखा कि अचानक 6 पुलिस वाले वहाँ पे गए और उन्होंने जाके एक रेस्टोरेंट को घेरे में ले लिया, और 2 बाहर खड़े रहे, 4 अंदर के। वहाँ पे गैर कानूनी तौर पे जो लोग काम कर रहे हैं उनकी पकड़ दकड़ जो है वो तेज़ी से जारी है। कोई 3000 के करीब पुलिस वाले और ऐसे लोग इस काम पे लगे हुए हैं, जो ख़ासकर लंदन का एरिया जो है वहाँ पे लोगों को पकड़ते हैं और छापे मारते हैं। गैर कानूनी तौर पे लोग अगर घरों में मौजूद हैं
تو وہاں پہ بھی پولیس کے پاس یہ اختیارات ہے کہ جا کے چیک کریں، اور پھر اگر وہ غیر قانونی ہے تو ان کو پکڑ کے واپس ان کے ممالک میں بھیجیں۔ جرمنی اور یورپی یونین نے جناب یہ بڑا اعلان کیا ہے کہ 7 ایسے ممالک ہیں جن کے لوگ یہاں پہ سیاسی پناہ نہیں لے سکتے، ان میں مراکش، انڈیا، بنگلہ دیش اور اسی طرح دوسرے ممالک ہیں، مگر پاکستان کا نام نہیں اس میں۔ یہ میں آپ کو خبر دے دیتا ہوں۔ جو دوسرے 7 ممالک ہیں ان کو اب ان کے سیاسی پناہ کے کیس جو ہیں وہ فارغ سمجھیں، اپیل کا اگر حق بھی دیں گے تو کوئی فائدہ نہیں، بس اپیل خارج، اور ان کو کہا جائے گا کہ آپ کے ممالک جو ہے وہاں پہ امن ہے، وہاں پہ کوئی کسی قسم کی ایسی پریشانی نہیں کہ آپ یورپ میں آ کے سیاسی بنا لیں۔ ہوتا یہ ہے کہ جب یورپی یونین کی طرف سے اس طرح کا کوئی بل پاس ہو جاتا ہے تو ایسے لوگوں کے لیے پھر وہاں پہ کوئی جگہ نہیں، کسی قسم کی بھی ان کی وہاں پہ جو پروٹوکول بھی ہوتی ہے شاید وہ بھی ایک خانہ پوری ہوگی، اور اس کے بعد واپس بھیجا جائے گا، چاہے وہ جرمنی میں ہو، چاہے وہ کسی بھی یورپ کے ملک میں ہے، جو بھی یورپین بلاک، تو اس میں ان کے لوگوں کے چانسز نہیں۔ اب رہ گئی بات پاکستانیوں کی، کیونکہ ہماری تو دلچسپی زیادہ پاکستانیوں سے ہے۔ پاکستان میں سیاسی اور مذہبی صورتحال جو ہے وہ درست نہیں ہے، ٹھیک نہیں ہے۔ آپ سب کے پاس علم میں ہے کہ انسانی حقوق کا جس طرح وہاں پہ اس وقت جنازہ نکلا ہوا ہے۔ آج ہی میری بات ہو رہی تھی ہالینڈ میں، تو وہاں پہ کرسچن لوگ بھی آئے ہوئے ہیں پاکستان سے جنہوں نے سیاسی پناہ لی ہوئی ہے، کیونکہ جو کرسچن ہیں ان کے حالات بھی پاکستان میں کوئی اچھے نہیں ہیں، اور وہ لوگ بھی وہاں پہ کوئی فیملی کے ساتھ آیا ہوا ہے، کوئی اکیلا آیا ہوا ہے۔ آئے دن جو کرسچن ہیں ان پہ حملے ہوتے ہیں، کبھی کسی کو قتل کر دیا جاتا ہے، کبھی کسی کی لوٹ مار کی اطلاع ملتی ہے، کبھی آپ سب کے علم میں ہم جو اپڈیٹ آپ کو دیتے رہتے ہیں۔ تو یہ میں بتا دوں کہ ان کے کیس بھی یہاں پہ مضبوط ہوتے ہیں، چاہے یہ جرمنی میں ہو، چاہے یہ انگلینڈ میں ہو، چاہے ہالینڈ میں ہو، بیلجیم میں ہو، کسی بھی جگہ پہ ہو، ان کے کیس منظور ہو جاتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ وہاں پہ ہالینڈ میں جو بات ہوئی، یہ ویسے یہ تو دوسرے نمبر پہ آتے ہیں کرسچن، پہلے نمبر پہ وہاں پہ احمدی ہیں، ان کے کیس منظور ہو رہے ہیں جرمنی میں، انگلینڈ میں اور ہالینڈ میں۔ ہالینڈ میں عرصہ 2 سال بھی لگ رہے ہیں، 2.5 سال بھی لگ رہے ہیں، اور 14 ماہ 16 ماہ کے اندر اندر کیس منظور ہو رہے ہیں، کیونکہ جو حالات پاکستان میں احمدیوں کی ہیں وہ بھی بڑے خطرناک ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ لوگوں کے اوپر جس طرح حملے کیے جاتے ہیں اور جس طرح نقصان وہاں پہ دیا جا رہا ہے، ظاہر ہے وہاں پہ ہالینڈ کی ایمبیسی ہو یا یورپین کوئی بھی ایمبیسی ہیں وہ اس پہ گہری نظر رکھے ہوئے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کا نام جو ہے وہ اس لسٹ میں شامل نہیں ہے۔ تو پاکستانیوں کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں، اس میں پی ٹی آئی والے بھی جن میں ظلم ہو رہے ہیں ان کے بھی کیس منظور یہاں پہ ہو رہے ہیں، لیکن بہت کم ہے، ان کو کافی محنت کرنی پڑتی ہے، کیونکہ احمدیوں کے خلاف تو قوانین بنے ہوئے ہیں، اور جس طرح وہاں پہ ختم نبوت کے نام پہ نعرے لگا کے لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کی جاتی ہیں۔ اچھا، اٹلی کی میں نے آپ کو اطلاع دے دی تھی، مگر نئے سننے والوں کو بتا دے کہ جو کیمپ البانیہ میں بنائے تھے وہاں پہ اٹلی کے لوگوں کو منتقل کیا جا رہا ہے، اٹلی کے لوگوں کو نہیں جو سیاسی پناہ لے ہیں ان کو وہاں پہ بھیجا جا رہا ہے، اور جب تک ان کے کیس کی سنوائی نہیں ہوگی، اور یورپ کے دوسرے ممالک بھی اس پر غور فکر کر رہے ہیں۔ انگلینڈ میں جو لوگ ہوٹلوں میں ٹھہرے ہوئے تھے ان کو مشکلات کا سامنا ہے، اور کیونکہ یہاں پہ جو ہوٹل ہیں وہاں پہ پتہ چلا ہے کہ کافی چور بازاری کی اطلاع ہمارے پاس ہے، جن کمپنیوں نے یہ ٹھیکے لیے ہوئے ہیں انہوں نے ویسے ہی کافی کھلبلی مچائی ہوئی لوٹ مار میں، اور یہاں پہ کافی کچھ جو ہے وہ چینج ہونے والا ہے۔ اور یہاں پہ انگلینڈ میں ہر پروگرام بتا دیتا ہوں کہ 2 ماہ سے 1 سال کے اندر اندر کیس منظور ہو رہے ہیں، اس میں کرسچن لوگ بھی ہیں جن کے کیس منظور ہو رہے ہیں، اور احمدی ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ بھی ہیں لیکن اتنی بڑی تعداد میں نہیں ہے، لیکن ان کو واپس نہیں بھیجا جا رہا، اور انہیں بھی اسٹے یہاں پہ مل رہا ہے، لیکن انہیں ثابت کرنا پڑتا ہے۔ یہاں پہ نواز شریف کے گھر کے باہر سے کچھ لوگوں کو گرفتار بھی کیا گیا، اور جو لوگ گرفتار ہوئے سوشل میڈیا پہ ان کی تصویریں وغیرہ چل رہی تھی، تو وجہ یہ بتائی گئی کہ ان کو منع کیا گیا تھا کہ آپ نے نواز شریف کے گھر سے اتنے میٹر دور رہنا،
اور انہوں نے قوانین کی خلاف ورزی کی، اور پھر پولیس نے انہیں گرفتار کیا اور انہیں پھر عدالت میں پیش کیا گیا، وہاں پہ انہیں چارج کر لیا گیا۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے جب آپ پہلی دفعہ کسی جگہ پہ جاتے ہیں اور پھر پولیس آپ کو کہہ دیتی کہ آپ نے یہاں پہ نہیں جانا، اور یہ تحریری طور پہ ہوتا ہے اور سائن کروائے جاتے، اس کے بعد اگر آپ جاتے ہیں تو پھر آپ قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہیں اور اس کی سزا بھی ہوگی۔ یہ نہیں ہے کہ سزا نہ ہو، تھوڑی بہت ہی ہوگی، اتنی بڑی نہیں ہوگی، لیکن آپ کی جو کاغذی کارروائی ہے وہ گندی ہو جائے گی۔ فرض کرے یہاں تو ٹیکسی کا بھی اگر وہ لینا ہو پرمیشن تو وہ بھی پولیس رپورٹ چاہیے، کوئی بھی کام شام کرنا ہو تو پولیس رپورٹ پہ کافی کچھ دیکھا جاتا ہے کہ یہ بندہ کس جرم میں تھا، قوانین کی کون سی خلاف ورزی کی ہے۔ اسی طرح ہی یہاں پہ جرمنی میں اب انہوں نے جو کیمرے تھے وہ لگا دیے ہیں ٹریفک کے، جو بھی اس پر سختی ہو گئی ہے، لوگوں کو وہاں پہ کافی جرمانے آ رہے ہیں، اور کئی لوگ سمجھتے ہیں کہ مختلف سٹوروں میں جہاں بھی وہ جاتے ہیں وہاں پہ ان کو ٹائم کا وہ جو ہوتا ہے وہ نہیں لگانا پڑتا، مگر کیمرے میں وہ ہر چیز آ جاتی ہے۔ اور ویسے میں نے پچھلے پروگرام بتایا تھا، میری بھی جرمنی میں ایک جگہ پہ ایسے تصویر آئی تھی، اب 2-3 ماہ ہو گئے، میں تو انتظار کر رہا ہوں، ابھی تک آئی نہیں ہے۔ شاید اس دن کیمرہ خراب تھا، لیکن میں نے کسی سے پوچھا تھا، وہ کہتے تھے کہ 35 یورو کا جرمانہ آئے گا، لیکن ابھی تک آیا نہیں۔ تو جہاں بھی گاڑی پارک کریں، انگلینڈ میں بھی یا جرمنی میں جہاں بھی ہو، سیف پارکنگ کریں۔ اور یورپ میں اوور سپیڈ اگر آپ گاڑی چلا رہے ہیں تو آپ کا وہاں پہ ڈرائیونگ لائسنس پیروشن لے لیا جائے گا، اور بعد میں عدالت میں آپ کو جانا پڑے گا۔ اب وہ والے قوانین نہیں رہے۔ یہ کئی چیزیں ہوتی ہیں جو پہلے بھی ہم بتا چکے ہوتے ہیں، مگر اس کے باوجود لوگوں کی توجہ کے لیے۔ اس کے علاوہ جناب جو سیاسی پناہ والے جرمنی میں ہیں ان میں تیزی آ گئی ہے۔ ایک طرح افغانستان کے لوگ وہاں پہ آ بھی رہے ہیں، جہازوں کے جہاز بھر کے آ رہے ہیں، اور انہیں مستقل رہائش کے لیے وہاں پہ ویزے ایشو کیے جا رہے ہیں۔ اور دوسری طرف جرمنی سے لوگوں کو نکالنے کا سلسلہ بڑی تیزی کے ساتھ جاری ہے، بڑی پکڑ دکڑ ہے، اور لوگوں کو کوشش کی جا رہی ہے کہ جتنی جلدی ہو ان کی منزل مقصود تک پہنچایا جائے۔ اور پاکستان میں ایف آئی اے بھی تیز ہے اس وقت، اور ان لوگوں کو پکڑ کے اور پھر ان سے پیسے پوسے مٹھور کے چھوڑ دیتے ہیں۔ وہاں اپنا دیس ہے، بڑی سہولتیں ہیں، کافی مزے کی زندگی ہے۔ تو یہ جناب یورپ کی مختصر خبریں تھیں، لیکن میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ جو لوگ بھی یورپ میں رہتے ہیں وہ والے حالات نہیں رہے جو پہلے والے تھے۔ یہاں پہ دن بدن سختی ہوتی جا رہی ہے، پولیس کے اختیارات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، چاہے وہ جرمنی ہے، چاہے وہ ہالینڈ ہے، چاہے وہ انگلینڈ ہے، کوئی بھی ملک ہے۔ یورپی یونین سے باہر تو آگے انگلینڈ، لیکن بڑے لوگ پوچھتے ہیں کہ یہاں مہنگائی بہت زیادہ ہو چکی ہے، گھروں کے کرائے بہت بڑھ چکے ہیں، اور بھی جو یوٹیلٹی بل ہے یا کھانے پینے کی چیزیں ہیں وہ بھی کافی اب پرائس بڑھ چکی ہے۔ لیکن یورپ کے مقابلے میں ابھی بھی بہتر ہے، کیونکہ میں نے وہاں کی پرائس چیک کی تھی، اس کے مقابلے میں ابھی بھی ہمارے جو دیسی چیزیں ہیں وہ انگلینڈ میں سستی ہیں۔ نا جی، چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں۔ سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام۔ عبدالقیوم صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان سے آج کچھ انٹرنیشنل حالات کے بارے میں جانیں گے، کچھ پاکستان کے بارے میں بھی سنیں گے۔ سر تھوڑا سا پہلے یوکرائن جنگ کا بتائیں، کیا حالات ہے موجودہ ذرا؟ یوکرین کا مبارک صاحب یہ ہے کہ رشیا ایز یوزل جو یوکرین کو مارتا جا رہا ہے وہ کنٹینیوسلی مار رہا ہے، اور اس کا جو صدر ہے وہ ابھی چائنیز سے اور رشین دوسرے لوگوں سے منتیں کر رہا ہے کہ ہماری مدد کرو، یہ جنگ بند کراؤ۔ اور ٹرمپ کے ساتھ چونکہ اس نے دھوکہ کیا تھا، ایک بات مان کے منکر ہو گیا، بات کے منکر ہو گیا، تو اس کے لیے وہ زیادہ شاید انٹرسٹ ابھی نہیں لے رہے، لیکن یہ سیکریٹلی یہ بات چیت چل رہی ہے معاہدے کے اوپر سعودی عرب میں۔ اس میں یوکرین کے آفیسرز اور امریکہ کے اور رشین یہ تینوں پارٹیز وہاں پہ آپس میں کوئی معاہدہ کرنے کے لیے بات چیت کر رہے ہیں، لیکن فی الحال ابھی کوئی اس کا پتہ نہیں ہے کب ہوگا۔ لیکن یوکرین جو ہے وہ
अंडर बहुत ज्यादा टेंशन में है, चूंकि उसकी अभी यूरोप मदद नहीं कर रहा। अच्छा, एक बड़ा अहम सवाल है, जो इलाके अमेरिका के पास थे, अमेरिका वहाँ से अपनी फौजें हटा रहा है, ये इतला हमारे पास है, और यूरोपियन अफवाज वहाँ जो भी है वो जिम्मेदारी संभालेगी। अमेरिका आप देख रहे हैं कि अब वापस जा रहा है वहाँ से? ऐसे ही है अमेरिका, आपको पता है मुबारक साहब, उसने 2 दिन पहले जो बयान एक दिया वो बहुत खतरनाक था। ट्रंप ने ये बोला है कि हम यूनाइटेड नेशन को जितनी मदद दे रहे हैं वो खत्म करने वालों में, बाकी भी दुनिया को जहां जहां हमने मदद दी है, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है, हम चेक कर रहे हैं कि ये क्यों मदद दी गई। इतना खरबों डॉलर, ट्रिलियन डॉलर हमने फजूल लोगों को दिए हैं, इंडिया को दिए हैं, जबकि इंडिया इतना तरक्की याफ्ता मुल्क है। उसने नाम लेके बताया कि इंडिया को भी देते रहे, जबकि इंडिया के पास इतना पैसा है। तो कहता है हम इसके ऊपर एक इंक्वायरी कर रहे हैं और ये सब चीजें हम बंद करने वाले हैं। कोई किसी को भी 1 रुपया इंडिया से, $1 नहीं मिलने वाला, अमेरिका से नहीं मिलने वाला किसी मुल्क को भी। और जहां जहां हमारी अफवाज हैं और बगैर किसी मकसद के बैठे सब वापस बुलाएंगे। अच्छा सर, एक चीज़ बताइए कि इसराइल काबू में नहीं आ रहा और ईरान के साथ हालात दिन ब दिन बदतर से बदतर होते जा रहे हैं। कल ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं उन्होंने कहा है कि हम जल्द इसराइल के ऊपर कोई ऐसा हमला करेंगे। आप देख रहे हैं आने वाले दिनों में कोई खतरनाक जंग की तरफ जा रहे हैं ये ममालिक? मुबारक साहब, ये ट्रंप ने जिक्र एक स्पेशल स्टेटमेंट दी थी कि इस बंदे ने, ये जो नेतन्याहू है, जब इसे मिला था कोई हफ्ता 10 दिन पहले, तो इसने कहा था कि मैं ईरान के ऊपर मई में हमला करना चाहता हूं। उसकी सारी ये जो एटॉमिक एनर्जी के जितने इंस्टॉलमेंट्स हैं, इंस्टॉलेशन हैं, उसको तबाह करना चाहता हूँ। ट्रंप ने बोला नो, ये उसके अपने अल्फाज हैं। उसने बोला तू ईरान के ऊपर हमला नहीं कर सकता। तो ये इससे जाहिर है कि ये बातचीत जो ईरान और अमेरिका की आपस में हो रही है, और ट्रंप का दुनिया में एक मैसेज जब आया था कि वो कहता है मैं जंगें बंद करूंगा, नई जंग नहीं होने दूंगा, तो उसमें ट्रंप अभी तक स्टैंड कर रहा है। वो कहता है कि ये कोई जंग ईरान के साथ में किसी की नहीं होने दूंगा। और ये जो मुबारक साहब, ये जो देखें, इसराइल इसलिए काबू में नहीं आ रहा कि इसराइल के मुतदाद 57 इस्लामी मुल्क खड़े हैं, इसके बाद दुनिया आती है। तो 57 ममालिक जो है वो आपके बोल नहीं रहे, और उन्होंने मुसलमान बच्चों, औरतों, बूढ़ों का मरवा दिया। तो इसलिए इसराइल शेर है कि असल बात तो मुसलमानों की है, बॉर्डरिंग सारे उसके मुसलमान मुल्क है, वो तो बोल नहीं रहे। तो दुनिया क्या आके करेगी? तो वो जो उसकी ताकत है वो इस्तेमाल कर रहा है। सर, एक बड़ा अहम इस वक्त मसला, जिस तरह वहाँ पे बमबारी हो रही है, अरब के कई ममालिक इस वक्त निशाने पे है, कुछ अमेरिका के निशाने पे है, कुछ इसराइल के निशाने पे है। तो अगर मुसलमान ममालिक नहीं बोल रहे तो इसका मतलब इनको ख़त्म कर दिया जाएगा जो भी ममालिक हैं? ऐसे ही है मुबारक साहब, अभी देखें ना, अभी ये पाकिस्तान में जो टर्रे मारते हैं, वो हमारे पास एटम बम, ये वो, हम तुम्हारे तो क्या साथ करें हैं, एटम वो बम? इट्स ए फ्रॉड। हमने शुरू से बोला वो ये नहीं सब सर, फ्रॉड है। यहाँ पे सवाल है, तो एटम बम में तो क्या करें, इसराइल पे मार दें, क्या करें वो? देखे ना, इन्होंने प्रैक्टिकली या फिजिकली तो कोई मदद नहीं की उनकी। नहीं, वो तो सिर्फ ज़बानी कलाम में सर तो वो इसराइल रोजाना मार रहा। कहते हैं कि अखलाकी हमारी मदद जारी है उनके साथ। ये तो सब फ्रॉड कर रहे हैं ना। ऊपर से जब वहां उनका सत्यानाश हो गया, खत्म ही हो गए वो, तो तब भी ये जो है ये ज़बानी कलामी एक मुनाफिकत पुना जो इनके अंदर है वो शो कर रहे हैं। तो ये फलस्तीनियों को पता है, हमने बहुत दफा दोहराया पहले। अच्छा सर, थोड़ा सा पाकिस्तान पे आ जाएं। ये बताइए कि बड़ा कामयाब प्रोग्राम रहा पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में, उसके बाद एक अजाब भी वहाँ पे आया, लोगों की गाड़ियाँ टूट गई, लोगों का बेड़ा गर्क हो गया। क्या उसका रिजल्ट निकला? लोग सुना बड़ा खरबों रुपए पाकिस्तान लेके जा रहे हैं। आप हैरान होंगे मुबारक साहब, खरबों रुपए पाकिस्तान ने खर्च किए हैं। आप हैरान होंगे कि बड़े बड़े जो एंकर्स हैं, जिनके बड़े बड़े प्रोग्राम हैं, उन्होंने बोला कि ये जो मदारी है और जरदारी और ये जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, इन्होंने अरबों रुपए खर्च किए हैं इन लोगों को इकट्ठा करके लाने के लिए और शो ऑफ करने के लिए, जबकि पैसे दिए गए थे कि तुम बहुत स्ट्रांग किस्म के और स्पेशल नस्ल के घोड़े लेके आना। तो एक बंदे ने कहा कि वहां पे किराए के टट्टू आ गए। वो कहते हैं कि वो जो गधा होता है, आधा गधा जिसको कहते हैं टट्टू, वो कहते हैं खरीद के ले आए।
تو یہ تو اندر سے مر گئے تھے, شرمندہ ہو گئے. آرمی چیف کو خود پتا ہے کہ کس طرح لوگوں نے نعرے مارے وہاں پہ قیدی نمبر 804. اور پھر کوئی بندہ, جیسے ہم نے بولا, میں نے آپ کے پروگرام میں بولا تھا, ایک بھی شخص بزنس مین نہیں تھا جو دنیا کے بڑے بڑے ٹاپ کے بزنس وہ ایک کار واش کرتا ہے, ہالینڈ میں کار واش کرتا ہے, گاڑیاں دھوتا ہے, وہ 100 ارب تو وہ لے کے آ رہا ہے, تو آپ کہتے ہاں کرائے کے ٹٹو آگے نا. وہ پیسہ کیا ہوا؟ دیکھیں مبارک صاحب کہتے ہیں کہ کتنے لاکھ ملین, یہ جو لاکھ پاؤنڈز برطانیہ کے نکمے, اور کوئی بزنس مین نہیں تھے. جیسے آپ کو میں نے بتایا تھا کہ ایک اینکر بنی ہوئی تھی, وہ وہاں گئی تھی. یہ بیکار قسم کے لوگوں کو پیسہ دے کے وہاں لے گئے, شو کرنے کے لیے ہم نے بلا لیے ہیں. جب 1 کروڑ اور کوئی تقریباً آپ کے 20, 25, 30 یا 50 لاکھ پاکستانی باہر رہتے ہیں, اور 1000 بندہ پوری دنیا سے انہوں نے اکٹھا کیا, وہ بھی پیسے دے کے, کرائے کے لوگ, ان میں ایک بزنس مین نہیں تھا. یہ ٹوٹل فیک بزنس مین تھے, جیسے میرے الفاظ ہیں. یہ لوگوں نے سر یہ تو یورپ میں رہتے ہیں, ان کو کیوں نہیں عقل آئی؟ یہ گئے ٹکٹیں لے کے, ان کو کیوں نہیں عقل آئی کہ ہمیں تو یورپ میں زندگی گزارتے عرصہ ہو گیا, تو ہمارے دماغ کیوں نہیں چینج ہوئے کہ یہ فیک ہے, سب کچھ چل رہا؟ فواد صاحب دیکھیں, وہ ملک کے دشمن بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے. وہ جب ملک کو ہی کھا گئے, پیسہ کھا گئے, تو پیسہ دینے میں ان کو کیا پرابلم ہے؟ پیسہ تو پاکستان کا نکلا ہے. یہ آرمی کی نوکری, اس کی چیف کی نوکری, اور ان کی حکومت کیسے چلے گی اس طرح فراڈ کر کے؟ یہ سب فیک لوگ تھے. یہ میرے الفاظ ایک بندے نے دہرایا کہ یہ فیک لوگ تھے, کوئی بزنس مین نہیں تھے, ایک بھی بزنس مین نہیں تھا. اس نے ریپیٹ کیا کہ امریکہ میں اتنے بزنس مین ہیں, یورپ میں اتنے, فلاں فلاں ملک میں اتنے, ان میں سے ایک بندہ نہیں تھا. کہ یہ کون لوگ تھے؟ یہ وہی لوگ تھے جن کے اپنے ٹاؤٹس تھے, ٹاؤٹس جو انہوں نے باہر بٹھائے ہوئے ہیں. ان کو کرایہ مفت دیا, 5 اسٹار ہوٹل میں ٹھہرایا, کھانا پینا سب فری. اچھا سوشل میڈیا کیا کہہ رہی سر؟ سوشل میڈیا کیا کہہ رہی ہے؟ وہ تو بڑی سوشل میڈیا پہ تو کلاس لگی ہوئی اس وقت ان سب لوگوں کی. یہ سب فراڈ ہے, یہ جھوٹ ہے بالکل. آپ یقین کریں, جو بڑے سیریس لوگ ہیں انہوں نے ان کے اوپر بڑی سخت تنقید کیا ہے. انہوں نے کہا تم نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا ہے, اور اربوں روپے جو پاکستان کے تھے وہ خرچ کیے ہیں بغیر ایسے لوگوں کے اوپر جو کہ ٹوٹلی یعنی آپ کہیں کہ جعلی لوگ تھے, فیک لوگ تھے. یہ کوئی کنونشن نہیں تھا پاکستانی جو یورپ میں رہتے ہیں. اچھا سر آخر پہ یہ بتائیے کہ یہ تو سب کو پتہ چل گیا یہ فیک تھا, باقی چیزوں کا بھی پتہ چلتا, مگر چیف آف آرمی اسٹاف تو بڑی بڑکیں لگا رہا تھا وہاں پہ کہ یہ 1500 لوگ ہیں وہاں پہ بلوچستان میں. وہ خواتین کہہ رہی ہیں کہ ہم جب پوچھتے ہیں کہ ہمارے مردوں کو, عورتوں کو کیوں اٹھایا جا رہا ہے, تو ان کے پاس جواب نہیں ہے, غائب کر دیے جاتے ہیں. اور کہتے اپنے بچوں کو کہانیاں سنائیں گے یہ لوگ. کیا کہانی سنانی ہم نے؟ مواقع صاحب عرض یہ ہے کہ جب پاکستان کی آرمی, ایئر فورس, نیوی اور ساتھ اس کے جو ایفیلیٹڈ ادارے ہیں وہ 1.5 ملین ہیں یا 2 ملین ہیں ٹوٹل, آپ کے ریٹائرڈ فوجی بھی ملا کے, تو جب 2 ملین سٹرانگ ڈیولپڈ ویل ٹرینڈ آرمی 15,000 بندوں کو کنٹرول نہیں کر سکتی, تو پھر کس چیز کی بڑکیں ہیں؟ 1500 آپ اندازہ لگائیں نا, 15,000 بندے. جی 15,000 نہیں 1500. ہاں لیکن ایک جگہ لکھا تھا 15,000 ٹوٹل. یہ بلوچستان کی آرمی ہے جو وہ لبریٹ کیا, وہ بلوچستان لبریشن آرمی جو نہیں, وہ ٹوٹل 15,000 ہے. تو اس نے بولا 15,000 جہاں تمہارے 2 ملین لوگ ہیں, تم 15,000 کو قابو نہیں کر پائے, ہر روز تمہیں مار رہے ہیں, تو پھر تم چھوڑ دو نا, یہ فوج چھوڑ دو, نوکری پہلے تو تم چھوڑو. یہ جتنی اس کی جو تقریر کر رہا تھا, آپ دیکھیں کہ اس کا چہرہ دیکھیں, اس کا چہرہ بالکل گھبراہٹ, وہ جیسے بونگیاں مارتا ہے آدمی گھبراہٹ میں, اور اس کو نظر نہیں آ رہا تھا میں کیا باتیں کر رہا ہوں, غلط قرآن شریف کی کوٹیشن کر رہا تھا. اور یہ کوئی ملا حافظ ہے نہیں ہے, سعودیہ سے آیا. جی سارا قرآن جو ہے وہ پی ٹی آئی کے خلاف ہی اترا ہوا. جی بولے دوبارہ. میں نے کہا جی قرآن مجید جو ہے وہ سارا پی ٹی آئی کے خلاف ہی ہے. یہ سب پی ٹی آئی کے, اور کیا تھا جی, یہ اتنا بڑا, لیکن ہونے والا تو کچھ نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ جو آج انہوں نے آج تک کیا ہے سب فراڈ تھا, یہ ٹوٹل فراڈ ہر لحاظ سے. اور یہ بھی فراڈ کا ایک حصہ تھا, اس میں ہمارا نقصان ہو گیا ہے, اربوں روپے پاکستان کے نقصان ہو گئے ہیں, کیونکہ یہ ٹاؤٹس لے کے آ گئے ہیں. وہ اس نے بولا یہ وہ ٹٹو لے کے آ گئے ہیں, گھوڑے مانگے تھے, ٹٹو لے کے خرید کے آ گئے ہیں شکل دکھانے کے لیے. بہت شکریہ, لوگوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا, پوری دنیا نے ایکسیپٹ نہیں کیا. بہت شکریہ سر. جی مہربانی. ناظرین لوگ بڑے ناراض ہیں, جن کو سمجھ شعور ہے
मगर ये जो यहाँ से गए थे वहाँ सोच नहीं ना बदल पाए, यूरोप में आके यहाँ पे जो यूरोपियन है, जो जर्मन की पहली वज़ीर आज़म थी, वो आज भी 2 कमरे या 3 कमरे के फ्लैट में रहती है और ख़ुद जाके अपनी ख़रीदारी करती है। ये होती हैं कौमें। एक पैसा भी वो ना तो उसने उस वक़्त अपने मुल्क का ख़र्च किया अपने ऊपर, उसने कहा ये मेरे लिए जायज़ नहीं है। और हमारे ये यहाँ पे देख लें, यूरोप में रहते हुए भी अक्ल से पैदा। सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। सरदार खिज़र महमूद साहब हमारे साथ होंगे आज के प्रोग्राम में और बात करेंगे पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात है इसी पे। इनसे पूछेंगे कि किस तरफ हालात जा रहे हैं। मजहबी नफ़रत की वजह से आए दिन बेगुनाह लोग जो हैं वो मौत के मुंह में भी जा रहे हैं। सर क्या देख रही हैं, ये तो ख़तरनाक होते जा रहे हैं हालात पाकिस्तान के। देखें मुबारक साहब, अगर इसको आज से देखना है तो इससे बेहतर ये है कि 50 साल का इसका पूरा अरसा देख लिया जाए। यही वही दिन है, अप्रैल का महीना था, 74 का सन था और मुल्क के अंदर एक सोची समझी साजिश के तहत आग लगाई गई थी। और फिर दूसरी तरमीम करने वालों ने कहा था कि हमने 90 साल का जो है वो मामला हल कर दिया, लेकिन मैं और आप देख रहे हैं कि 50 साल उस मामला हल करने के बावजूद भी आग सुलग रही है, जलाओ गिराओ जारी है, खून बह रहा है, मुल्क के जो है वो उसको लूटा जा रहा है। और पाकिस्तान के जो कमजोर तबके हैं उनके ऊपर उनके घर, मसाजिद, इबादत गाहें, उनकी कब्रिस्तान, उनकी अमलाक वो देख रहे हैं कि लूटी जा रही हैं। और एक ऐसा माशरा तश्कील दिया गया है कि अब कोई बंद कमरे में अगर नमाज पढ़ता है तो वो लोगों के जज्बात मजरू होते हैं, उस पर हमला किया जाता है। जिस बंदे को मरे हुए 40-50 साल हो गए, उसकी कब्र का कुतबा देख के उनके जज्बात मजरू होते हैं। लेकिन ये सारा किसी का इनफरादी फेल नहीं है, ये एक इज्तिमाई रियासत का अपना बयानिया था जो अब रियासत लेके चलती रही है। और रियासत ने ही इस आग को जो है वो इस अलाव को जलाया है, उसकी जो है उसको बढ़ाया है। अभी 2 दिन आपने देखा होगा कि इन बदलते हुए हालात में जब पूरी दुनिया के अंदर बेचैनी है, इकोनॉमी की एक जंग चल रही है, दुनिया के अंदर नए ब्लॉक्स बन रहे हैं, दुनिया बाइपोलर से तकसीम होके पता नहीं कितने पोलर में जाने लगी है, कुछ मुल्क मिट जाएंगे, कुछ मुल्क नए बन जाएंगे। उस हालात में देख लें कि जिस रियासत की आप बात कर रहे हैं उस रियासत की तरजीहात क्या है, उसके जो चलाने वाले उनकी तरजीहात क्या है, वो किस तरह की बातें कर रहे हैं, वो कहां से वो मुर्दे बेजान बदरू इकट्ठी करके उनको जो खिताब किया जा रहा है। और फिर वही बात जो आज से 40 साल पहले जनरल जिया कर रहा था, ये उस बात से ना निकले। इनका एक एक बयानिया, वो सोशल मीडिया हो, वो फॉरेन फंडिंग हो, या मुल्क से बाहर बैठे हुए लोग हों, या मुल्क के अंदर लोगों की इबादतगाहों को आग लगाना हो, कब्रिस्तानों का मिसमार करना हो, उनकी जिंदगी अजीरन करना हो, वही बकवास जो वो काना करके गया था वही चल रहा है। तो इसमें एक दिन की बात नहीं है, 50 साल की कहानी है जो बढ़ती जा रही है। अब मामला ये है कि आपको याद होगा मैंने आपके साथ जब भी प्रोग्राम किया मैं रोकता रहा हूँ कि हम रियासत की बात, लेकिन रियासत खुद कहाँ जा रही है, रियासत चलाने वाले कहाँ जा रहे हैं। कल परसों कह रहे थे 10 नस्लें, मेरा सवाल ये तुम्हारी 2 नस्लें पहले कहाँ थी भाई? तुम्हारी 2 नस्लों का नाम बता दो अपनी का, कि तुम्हारी 2 नस्लें क्या थी। और उसके बाद बात ये नहीं है, अब उस मामले को वहां तक ये ले गए कि जहाँ पे कोई रास्ता नहीं है, कोई कुछ नहीं है, और ऊपर से तेल डाला जा रहा है। और ना सिर्फ तेल डाला जा रहा है बल्कि उस अलाव को फैलाया जा रहा है। और जिनका काम ये था वो उस सब को दबा के चुप करके बैठे हुए हैं, खामोश तमाशा बने हुए हैं। क्यों नहीं बोला? आज कराची में जो वाकया हुआ, 600 बंदे इकट्ठे हुए हैं, एजेंसियां कहाँ थी, इंटेलिजेंस इदारे कहाँ पे थे कि उनको मालूम होता है कि 600 लोग इकट्ठे हुए हैं। आपने देखा कि पाकिस्तान के अंदर KFC पे और दूसरे जो बैरूनी सरमायाकार बैठे होते हैं, उनमें पाकिस्तान के अपने बच्चे काम कर रहे होते हैं, बच्चियां काम कर रही होती हैं, उनको जलाया जा रहा है, उन पे हमले किए जा रहे हैं। इदारे कहाँ बैठे हुए हैं, शेखोपुरा में बना मार दिया गया है, और पुलिस की कस्टडी में पुलिस के साथ खड़े होकर लोग नारे मार रहे होते हैं और पुलिस उसके साथ मिली हुई है। कराची में जो वाकया हुआ, 600 लोग बैठे हुए हैं, एक बंदे को शहीद कर दिया गया है, दूसरे को शदीद जख्मी कर दिया गया है। आपने देखा ये पिछले, मुझे एक सीक्वेंस से बता दें, जब ये मामलात हो रहे हैं, मेरी अपनी जो मालूमात के मुताबिक 100 से ज्यादा एमजिया मसाजिद जो है जिन पे हमले हुए हैं। मुझे पंजाब का, वफाक का,
सिंध का, किसी एक तर्जमान का, तर्जमानों की टीमें बैठी हुई है। अगर कुत्ता जो है वो रोड क्रॉस कर दिया तो वो बोलना शुरू हो जाते हैं। लेकिन मुझे बताया कि किसी जगह पे कोई बोला है, कहीं किसी जगह पे किसी ने कोई बात की है, किसी टीवी चैनल ने, जो मेन मीडिया टीवी चैनल है जो गवर्नमेंट के अपने कंट्रोल में है, उनमें से कभी किसी ने बात की है? तो रियासत का बयानिया है, इसमें किसी अफरादी, ये तो खिलौने हैं, ये तो चाबी वाले खिलौने हैं। आपने देखा कि गजा में पिछले 3 साल से जंग लगी हुई है, 90,000 लोग मर चुके हैं, शहीद हो चुके हैं, घर उजड़ चुके हैं, उनकी बस्तियां वीरान हो चुकी हैं, उनको घास खा के बच्चे उनके जिंदगी के दिल पूरे कर रहे हैं। लेकिन अभी जब चाबी वाला बटन उनको ऑन किया गया है, इसके खेल का इससे 1 हफ्ता पहले, 10 दिन पहले पाकिस्तान के लोग साफी जो है उन्होंने इजराइल का दौरा किया है। ये किसको बेवकूफ बना रहे हैं? ये किसके साथ खेल रहे हैं? या क्या समझते हैं दुनिया की बेवकूफ है? ये खेल इनका अपना बयानिया है, रियासत मुलव्वस इसमें, और रियासत सब कुछ कर रही है। इसमें किसी बंदे को, इनफरादी बंदे को फलाने किया, मेरा ख्याल है उसका निशानदेही करना, उससे बात करना फजूल है। रियासत मुलव्वस है, रियासत के इदारे मुलव्वस है, रियासत के हुक्मरान मुलव्वस है, और जो कुछ कर रही है रियासत कर रही है। सर आज मैं एक वीडियो देख रहा था, कस्टम वाले थे, उनको उठा के ले गए हैं और वो बेचारे रो रहे हैं कि हमारे ऊपर जुल्म हो रहा है। तो दावे तो ये किए जा रहे हैं कि हमारे लिए मामूली केस है, कभी कोई आता है ट्रेन का मसला बनता, कहता है जी एक इंस्पेक्टर जाएगा तो छुड़ा के ले आएगा, गेम ठीक करा लेगा। तो क्यों नहीं इन लोगों को छुड़ाते फिर, ये जो कस्टम वाले काफी दिन से पकड़े हुए हैं? देखें, आपको याद होगा 3 महीने से पहले, 3 महीना हो गए, आपको याद होगा कि लकी मरबत से 17 इंजीनियर अगवा हुए थे। उनमें से कोई खबर है आपको 6-7 के बाद की? कल जो है वहां पे एक गाड़ी पे आज जब गाड़ी पे फायरिंग हुई है, एक SHO और वो मारी गई अदालत जाते हुए। आपने परसों तसु देखा था पेशावर से पब्बी, एक छोटा सा गांव आता जाते हुए विशाला साइड पे, वहां पे एक्साइज वाले मारे गए हैं। उसके बाद क्या कच्चे में जो डाकू जो कर रहे हैं, क्या वहां अमन हो गया है? वहां उनके सदेबाब हो गया है? जो करम में जो पिछले 1 साल से चल रहा है, 6 महीने से, कभी उस पर कभी इसे ध्यान दिया, कभी उस पर बात की है? वहां के लोग जिनको 700 रुपया लीटर तेल दिया जा रहा है, 700 लीटर। कल कोई बंदा बता रहा था मुझे कि एक गाड़ी जो पेशावर से करम जा रही है, वो 10 लाख रुपया लोगों का किराया चार्ज कर रही है, जो ट्रक या लोडर गाड़ी जो भी है, जिसको आप, तो वो गाड़ी। तो मुझे बताया कि रियासत कहाँ बैठी हुई है, रियासत के मामला क्या है, रियासत किन मामला उलझी हुई है? और दूसरी बात ऊपर से वो कहते हैं जी हमारी तरक्की जो है वो सोशल मीडिया की वजह से रुक रही है। तो तुम कौन सी तरक्की की बात कर रहे हो भाई? कौन सी तरक्की है तुम्हारी? वो तो कहते हैं सारा नुकसान ही किलो है पाकिस्तान में मुर्गे का। नहीं, वो तो कहते हैं जी, और वो कहते हैं 6 अशरों की सबसे कम उसकी है महंगाई है। अब चूंकि बयानिया उनका अपना, टीवी चैनल उनके अपने, वो जो मर्जी कह दें, वो शहबाज शरीफ कर कह दे दुनिया के सबसे बड़ी ताकत में बन चुकी हूँ, तो आप क्या करें? एक मुल्क तरक्की कर रहा है इस्लाम में, मुसलमानों में, बांग्लादेश, उसको सबने मिलकर उसके पांव पकड़ के उसके लबा लिटाया हुआ है। सर ये बताइए कि ये जो मजहबी नफरत है, जिस तरह आज एक अहमदी की भी जान चली गई, वहां पे पिछले दिनों क्रिश्चियन थे, उनको भी जबरदस्ती मुसलमान करने की कोशिश, 600 बंदे वहां पे इकट्ठे थे, तो 2 या 3 डाले पुलिस वाले क्या करते वहां पे? देखिए, वहां की पुलिस मिली हुई है, इसमें कोई 2 बातें नहीं है। वहां की पुलिस की स्ट्रेटेजी है कि वहां लोग इकट्ठे होते हैं, उसके बाद उनका गठिया दिया जाता है, उसके बाद क्या होता है, नजला किस पे गिरता है, या नमाजी पे गिरता है, या फिर उसे बादगाह को सील कर दिया जाता है। ये एक टैक्टिस वहां पे चल रही है, और कुछ जगहों पे कब्जे हो रहे हैं वहां पे। मुझे बताया पूरे रमजान के अंदर पंजाब में सरगोदा, फैसलाबाद, डस्का, सियालकोट, पसरूर, लाहौर, कसूर, मुल्तान, बहावलपुर, इन 4 पिंडी में, इन 5, 6, 7, 10 अजला में आपने देखा कि लगातार लोग रोडों पे रहे, जुलूस निकल रहे हैं। या वो पिंडी गेप का भी देख ले आप, ऊपर चकवाल से ऊपर एक जगह आती है, यहाँ पे तालागाम की क्या नाम है उसका, इनको शामिल करके आप देख लें, ये लगातार जुलूस रहे रोडों पे, लगातार 2-2, 4-400 लोग रोडों पे रहे हैं एमपी बादगों पे। किसी इदारे ने, किसी पुलिस वाले ने, किसी पाकिस्तान की किसी इस्टेब्लिशमेंट ने उस पर कोई बात की हो, या उसकी मजामत की हो, या उनको रोक टोक की हो, किसी एक बंदे पे पर्चा किया गया हो, और उसके बाद फिर उनको लगा दिया गया गजा पे, और उसके बाद वो पिंडी में हमला हुआ, इस्लामाबाद में हमला हुआ, शेखोपुरा में बंदा मारा गया, कराची में हमला हुआ। अब ये बातें बहुत सारे तलत महमूद और बहुत सारे लोग बात कर चुके हैं। इनके पीछे जो ये हमले हो रहे थे KFC और इन पे, वो उसी मुल्क के, उसी शहर के अंदर जो दूसरा बहालो बैठा हुआ था, जो ताजर बैठा हुआ था, उसकी आशीर्वाद भी हो रहा था, और वो फंड वो दे रहा था, और डंडे वो दे रहा था, और वो सारा हो रहा था। एजेंसी कहाँ बैठी हुई थी?
اور یہ سارا میں نے کہا یہ سارا ایک بندے کا نہیں ہے, یہ بدبو اب اتنی پھیل چکی ہے کہ یہ پوری 7 ارب آبادی کی دنیا کی آبادی کے نسلوں میں جانا شروع ہو گئی ہے. اگر اس کو کوئی بیوقوف ڈھو کے بیٹھا ہوا ہے اور وہ اس بدبو کو اپنی ترقی تشکیل دے رہا ہے تو پھر اس کو کسی اچھے سے ڈاکٹر سے علاج کرائے, اس کے علاوہ کوئی علاج نہیں ہے. سر یہ تو کہہ رہے کہ اربوں روپے کی سرمایہ کاری آ رہی پاکستان میں, کوئی 100 ارب کے دعوے کر رہا ہے, کوئی 50 ارب کے. کہاں سے پیسے آئیں گے جب وہاں پہ نہ KFC محفوظ ہے, نہ وہاں پہ میکڈونلڈ, نہ کوئی اور, تو کون لگائے گا وہاں پہ پیسہ؟ ارے صاحب ہم نے کچھ 6-7 سال پہلے ایک جگہ ہے جنگ کے اس میں چنوڑ اور جنگ کے ایریے میں رجوع, یاد ہوگا آپ کو جی. وہاں بھی بڑا سانا نکلا تھا اور لوہا نکلا تھا اور وہاں ایک بہت بڑا فنکشن بھی ہوا تھا. آپ کو رجوع اگر بنا ہوا گارڈن ٹی آر کوئی آپ کو کوئی چیز ملی ہو کبھی تو مجھے بتائیے گا وہ, اور یہ وہی کہانی ہے ساری. ویسے مجھے یاد آیا کہ وہاں سے گزرے تھے, ایک چارپائی بہت بڑی پڑی ہوئی تھی وہاں پہ, رجوع سے بنی ہوگی. میں نے کہا یہ کل کہہ دیں گے ہم دنیا کے سب سے ترقی یافتہ تک جو کہہ رہے ہیں مرغا 800 روپے کلو ہے, لوگ جو ہے وہ بھوکے مار رہے ہیں. کراچی میں ایک بچی کو اٹھا کے اس کے تمام جو آرگنز جو نکال کے روڈ پہ پھینک دیا گیا, اس کی ڈیڈ باڈی کو. تو اگر وہ قوم کہتی ہے کہ وہ ترقی ہو رہی ہے اور وہ ترقی کو کے خلاف سوشل میڈیا میں سازش ہو رہی ہے, سازش سوشل میڈیا پہ نہیں ہو رہی ہے, سازش وہ کر رہے ہیں جو تم لوگوں نے پالے ہوئے ہیں, جو تم لوگ جن کو لے کے پورا گن جو پھیلایا ہوا ہے وہ سازش کر رہا ہے ملک کے خلاف. اچھا سر یہ بتائیے کہ آج جو واقعہ پیش آیا کراچی میں, آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ تو ہر جمعے پھر کوئی نہ کوئی مسئلہ بنا رہے گا. دیکھیں بات یہ ہے کہ 93 کی ایک ججمنٹ ہے سپریم کورٹ کی ججمنٹ یہ ہے کہ جی اگر کسی جگہ پہ کوئی مسلمانوں کے جذبات مجروح کرے گا تو وہ پھر ذمہ دار خود ہوگا. اب مسلمانوں کے جذبات مجروح ہونے کی بڑی عجیب سی بات ہے. کسی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھ کے, کسی کی قبر پہ خطبہ لگے ہوئے دیکھ کے, کسی کے گھر میں بکرا باندھے ہوئے دیکھ کے, کسی عورت کے سکارف پہ. اب تو میں ایک لفظ مجھے کہنا چاہیے, ممکن ہے کل وہاں پہ بھی آ جائے کہ کسی فلاں بھی چیز جو شعار اسلام میں آتی ہے اور پھر راستے میں جاتے ہوئے لوگوں کو چیک کرنا شروع کر دیا جائے. یہ ساری ریاست کی پالیسی ہے, ریاست کروا رہی ہے. کیا ریاست یہ جو پچھلے 2 مہینے سے 3 مہینے سے کراچی میں حملے ہوتے رہے, عید والے دن جو حملہ ہوا عزیز آباد میں, کیا کسی کی گرفتاری ہوئی, کسی کے خلاف کوئی FIR ہوئی؟ جب ریاست پالے گی اور وہ وہاں سے نعرے مارتے ہوئے تھانے میں جائیں گے یا تھانے میں چائے پی کے وہاں جائیں گے. میں نے کہا پنجاب کے اندر درجنوں ایسے واقعات ہیں کہ پولیس جو ہے وہ مل کے ان کے ساتھ لبیک پر نعرے مار رہی ہے. آپ نے خوشاب میں ایک ویڈیو دیکھی ہو اپنے کہ جو SHO کہتا ہے جی فلاں سے فلاں تک کوئی نماز ہی پڑھ سکتا ہے. یہ نماز جو ہے نہ SHO کے باپ پہ جو ہے وہ نازل ہوئی تھی نہ کسی اور پہ ہوئی تھی, یہ قرآن پاک میں ہے. اب 1400 سال سے پاکستان کے بنے ہوئے 70 سال ہوئے. نمازیں قرآن عبادات یہ 1400 سال سے رہی ہیں, اور انسان جب دنیا میں آیا تو تب تک وہ عبادات کا بھی اس کا معاملہ رہا, اور اس کو اپنے سے سپیریئر طاقت جو ہے خدا کے مختلف رنگوں میں دیکھ کے, مختلف شکلوں میں دیکھ کے اس کی پوجا بھی کرتا رہا ہے وہ. جی سر بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا, پھر بھی آپ کے ساتھ پروگرام چلتے رہیں گے. ناظرین یہ میں بتا دوں کہ پاکستان میں جو کہتے ہیں وہ ہوتا نہیں. آپ دیکھ رہے 2 دن پہلے ہی بڑے بڑے دعوے تھے. آج میں وہ کسٹم والوں کی ویڈیو میرے پاس ہے, ان کو جی اٹھا کے لے گئے, ان کو کہہ رہے جی مار رہے ہیں کہ گولی بھی مار دی ہے. یہ 600 بندہ وہاں پہ کھڑا تھا, 2 ڈالے پولیس کے, کیا کریں گے, بات چیت کر رہے ہیں. پہلے یہ بتاؤ کہ جن لوگوں کے ساتھ آپ 600 کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں ان میں اتنی عقل یہ شعور ہے کہ وہ بات چیت آپ کے ساتھ کرنے کے قابل ہیں؟ اگر ان میں اتنی عقل ہو تو وہ اکٹھی کیوں ہوں؟